अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत में से बाज़ लोगों से बात हुई। उनका ये कहना है कि वो किसी भी तौर पर अल्ताफ़ हुसैन, जो कि इन दिनों अपनी तंजीम से ज़्यादा, अपने कारकुनान से ज़्यादा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए वीडियोज़ भी बना रहे हैं और तहरीरें तहरीर कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ना उनका शुक्रिया अदा करेगी, ना उनके लिए आप कहें कि नेक ख्वाहिशात का इजहार किया जाएगा, बल्कि मुकम्मल तौर पर खामोशी अख्तियार की जाएगी। और अपनी वो मकामी क़यादत से भी ये कह रहे हैं कि इस इशू के ऊपर कोई बात ना की जाए, अल्ताफ़ हुसैन के हक़ में कोई बात ना की जाए और ना इस नौइयत का कोई बयान दिया जाए। क्या वजह है कि अल्ताफ़ हुसैन इन दिनों ज़्यादा तवज्जो मरकूज़ किए हुए हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान को रहनुमाई देने के लिए, लेकिन बदले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुकम्मल तौर पर खामोशी अख्तियार किए हुए है। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो क़यादत से बात हुई है, तो बुनियादी नुक्ता क्या है? क्या फ़ौज बुनियादी नुक्ता है, या एक वो ये समझते हैं कि बंद रास्ता कौन-सा हो सकता है जिसका इंतखाब अल्ताफ़ हुसैन ने किया और हमें नहीं करना चाहिए? कुछ तफ़सीलात हैं, मैं आपके सामने रख देता हूँ। लेकिन आगे बढ़ने से कबल एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक करंट अफेयर्स विद बिलाल को लाइक, सब्सक्राइब या फॉलो नहीं किया यूट्यूब पेज और फेसबुक पेज पर, तो कर लीजिएगा। मैं अब से चंद लम्हात कबल एक ट्वीट देख रहा था। एमक्यूएम लंदन इंटरनेशनल के ऑफिशियल ऑफिशियल जो सोशल मीडिया एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने अफजल शेर मरवत की एक वीडियो लगाई और उस पर ये लिखा कि बिल्ली थैले से बाहर आ गई। यानी कि वो ये कहना चाह रहे हैं कि अफजल शेर मरवत, जिनका ये बयान था कि हमारी फ़ौज से किसी भी किस्म की कोई लड़ाई नहीं है, हम मज़ाहमत नहीं चाहते और हम ये चाहते हैं कि हम सियासी तौर के ऊपर हमें रास्ता फ़राहम किया जाए। तो जो एमक्यूएम इंटरनेशनल सोशल मीडिया के जो ऑफिशियल एक्टिविस्ट हैं, उन्होंने ये लिखा कि देखिए, अल्ताफ़ हुसैन मुसलसल ये कह रहे हैं कि ये जो सिस्टम है माइनस करने का या इमरान खान को सज़ा देने का या सियासत में मदाखलत का, इन सब के पीछे तो ज़ाहिर है कि फ़ौज है, इस्टेब्लिशमेंट है। और देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो मकामी क़यादत है, वो इसके बिल्कुल बरक्स ये कह रही है कि जी हमें मज़ाहमत नहीं करनी, मफ़ाहमत की तरफ जाना है और फ़ौज हमारे लिए बहुत ज़रूरी है, पाकिस्तान के लिए, उसके वजूद के लिए बहुत ज़रूरी है। इस मामले पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जिन लोगों से मेरी बात हुई है, वो तकरीबन इस मामले के ऊपर मुत्तफ़िक हैं कि भले से बानी एमकेएम अल्ताफ़ हुसैन कितनी ही उनके लिए तहरीरें लिखें या वीडियोज़ पैगामात जारी करें, वो उन्हें जवाब नहीं देंगे। उसकी कुछ रीज़न्स वो बताते हैं। वो कहते हैं, देखें, जब आपने मुल्क के अंदर रहकर सियासत करनी है, फिर हुकूमत में आना है, फिर पार्लियामेंट के अंदर आना है, फिर अपने लोगों को रिलीफ़ देना है, फिर अपनी जो क़यादत यानी कि चेयरमैन इमरान खान हैं, उनको किसी न किसी मफ़ाहमत के ज़रिए बाहर निकालना है, तो उसके लिए ज़ाहिर है कि जो सबसे मज़बूत ताकतवर तरीन जो आप कहें जिससे आपने मुज़ाकरात करने हैं, जिसके पास असलहा भी है, जिसके पास ताकत भी है, तो आपके पास तो ना मज़ाहमत के लिए वो असलहा है, ना आप उस तरह की मज़ाहमत कर सकते हैं। फिर आप सियासी जमात हैं, फिर आपने सियासत ही करनी है मुल्क में रह के, तो डेफ़िनेटली अगर वो भी ये समझते हैं कि सारे मामलात फ़ौज की वजह से ख़राब हुए, फ़ौज लेकर आई, फ़ौज की वजह से ख़राब हुए, अब फ़ौज के साथ अगर हमने कोई डील करनी है या मफ़ाहमत करनी है, तो यकीनी तौर पर हमें मज़ाहमत नहीं करनी होगी। और हमें अब अगर हम मज़ाहमत करेंगे, तो इसका मतलब है कि हम तंग गली की तरफ जाएँगे, उस बंद रास्ते की तरफ जाएँगे, जिसके बाद हमारे लिए सियासत करने के तमाम तर दरवाज़े बंद हो जाएँगे। तो एक है जज़्बाती फ़ैसला कि मज़ाहमत की जाए, जल्द से जुलूस किए जाएँ, नारेबाज़ी की जाए फ़ौज के ख़िलाफ़ और इस तरह की मामलात किए जाएँ, लेकिन उसका अगर ठंडे दिमाग से जायज़ा लिया जाए, तो उससे कोई वे आउट नहीं निकलता, पॉज़िटिव रास्ता उसका नहीं निकलता। तो इसलिए हम किसी भी तौर पर ये नहीं चाहते। और उनका ये कहना है कि अगर पाकिस्तान में जो सियासी जमातें हैं, जो अपने वजूद को कायम रखना चाहती हैं और सियासत भी करना चाहती हैं, भले से वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट हों, तो एक हद तक तो वो फ़ौज के ख़िलाफ़ तनकीद करते हैं, उसके किरदार पर, उसकी सियासत में मदाखलत पर, सारी चीज़ों पर। लेकिन उससे ज़्यादा फिर यकीनी तौर पर जब वो रेड लाइन का मामला आता है, तो वो फिर रेड लाइन क्रॉस करना उस सियासी जमात के अपने वजूद के लिए ख़तरे का बायस बन जाता है। तो वो लोग कहते हैं कि देखें, इन दिनों जो अल्ताफ़ हुसैन साहब कर रहे हैं,
یکدم سے کسی بھی طور پر الطاف حسین صاحب یا ایم کیو ایم انٹرنیشنل کو عمران خان سے محبت نہیں ہو گئی ہے، عمران خان سے آپ کہیں کہ دلی لگاؤ نہیں ہو گیا ہے، اور عمران خان کی محبت میں وہ ان دنوں ساری سرگرمیاں نہیں کر رہے، حالانکہ وہ اپنے کارکنان کے لیے ان دنوں کچھ نہیں کر رہے۔ سارے پیغامات پنجاب اور کے پی کے اور بلوچستان اور دنیا بھر کے اندر پھیلے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے لیے جاری کیے جا رہے ہیں، ویڈیو پر ویڈیو بن رہی ہے۔ تو اس کے پیچھے ہمیں ایک ہی چیز نظر آتی ہے کہ عمران خان کی محبت نہیں ہے، چونکہ پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے ان کو مائنس کر دیا ہے سیاست سے، اور ان کے لیے کوئی بھی گراؤنڈ نہیں بچا پاکستان میں سیاست کا۔ تو اب ایک واحد راستہ یہی ہے کہ وہ سوشل میڈیا کا جو پلیٹ فارم ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے اسٹیبلشمنٹ کے خلاف میکسیمم جتنی ہو سکتی ہے رائے عامہ بنائیں، اور وہ تسکین جو ظاہر ہے کہ ان کو مائنس کرنے کے بعد ان کے اندر ایک غصہ بھی ہے اور ایک انتقامی آپ جذبہ بھی ہے، تو اس کی وہ تسکین چاہتے ہیں اور اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ الطاف حسین صاحب سے اگر ہم ہاتھ ملاتے ہیں یا ان کا شکریہ ادا کرتے ہیں یا الطاف حسین صاحب کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، تو ڈیفینیٹلی وہ جو راستہ، جو مفاہمت کا راستہ ہے، وہ راستہ جو اپنے لوگوں کو ریلیف دینے کا راستہ ہے، وہ راستہ جو پاکستان میں سیاست کو مزید کنٹینیو کرنے کا ہے، وہ راستہ ہم بند کر بیٹھیں گے۔ اور ہم ایسے فرد کی، ایسی شخصیت کی، ایسے رہنما کی بات کیوں کر اور کیسے مان سکتے ہیں جس کا اپنا جو سیاسی سٹیک ہے، جس کی اپنی جو سیاست ہے پاکستان کے اندر، وہ مکمل طور پر ختم ہو چکی ہے، اور چونکہ ان کی سیاست ختم ہوئی ہے تو وہ ہمیں بھی اسی راستے کی طرف لگانا چاہتے ہیں، اور یہ چاہتے ہیں کہ ہم بھی اسی راستے کا انتخاب کریں، فوج سے مفاہمت کے بجائے یا معاملات کو بہتر کرنے کے بجائے اگر مزاحمت کی طرف جائیں گے تو یقینی طور پر پھر ہماری سیاست کا جو دروازہ ہے وہ بھی بند ہو جائے گا۔ یہی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ میرے لائیو سیشن کے اندر بھی کراچی کے لوگ ہیں، اور جو اردو بولنے والے مہاجر جو ووٹر ہیں، ان کی بھی یہ رائے ہے کہ ان دنوں جو الطاف حسین صاحب پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان سے خطاب کر رہے ہیں، اس کے پیچھے ان کو بھی یہ لگتا ہے کہ عمران خان کی محبت یا عمران خان کے ایشوز کے اوپر نہیں، چونکہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانی کے اوپر عمران خان کے جو سپورٹرز کارکنان ہیں، ان کی بھی وہی رائے ہے جو کہ بانی ایم کیو الطاف حسین کی ہے۔ کارکنان اور الطاف حسین کی رائے میچ ہو جانا تو ایک اہم معاملہ ہو سکتا ہے، اتفاق ہو سکتا ہے، لیکن کارکنان جذباتی ہو سکتے ہیں لیکن قیادت کو جذباتی نہیں ہونا پڑتا۔ اس لیے پاکستان تحریک انصاف کی جو قیادت ہے وہ کسی بھی نوعیت پہ الطاف حسین صاحب کو کوئی بھی جواب دینے سے گریز کر رہی ہے، اور ان کی پالیسی الطاف حسین سے متعلق وہی ہے جو کہ ماضی میں ہوا کرتی تھی، اور وہ پالیسی کنٹینیو رکھیں گے۔ جب ایک ایسے وقت میں جب مہاجر قومی موومنٹ کے سربراہ آفاق احمد الطاف حسین صاحب کے بارے میں اتحاد نہ کریں اور آزاد کینڈیڈیٹ کی سپورٹ نہ کریں، تو پھر پاکستان تحریک انصاف سے آپ کیسے توقع رکھ سکتے ہیں جن کے ماضی کے اندر آپ کی مخالفت رہی اور سخت ترین مخالفت رہی۔ تو یہ کچھ اہم ترین ڈیٹیلز تھیں۔ اپنی رائے کا اظہار نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں ضرور تحریر کیجیے گا کہ کیا الطاف حسین صاحب کو یہ پالیسی کنٹینیو رکھنا چاہیے، کیا پاکستان تحریک انصاف کو پلٹ کے اس کا مثبت جواب دینا چاہیے۔ تو ایک نئے لائیو سیشن کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔